आदाब नाजरीन, सैयारा न्यूज़ टीवी में आपका खैर मकदम है। मैं आपका दोस्त सैयद अफरोज। आइए देखते हैं कुछ खबरें। बीआरएस का दौर मुसलमानों के लिए तारीख मुसलमानों की मैशियत पर कारी ज़रब किसी भी शोबे में नुमाइंदगी सिफर उर्दू को ख़त्म करने की कोशिश और बुनियादी हुकूक़ को पामाल किया जा रहा है। सिर्फ वादों के अंबार मुस्लिम क़ायदीन के लिए लम्हे फ़िक्र है। बीआरएस के इजलास पर मौलाना हकीम सूफ़ी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन क़ादरी की तनक़ीद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, रियासत तेलंगाना में हुकूमत तेलंगाना की जानिब से माइनॉरिटीज़ और बिलखुसूस मुसलमानों के लिए एक इजलास मुनक़्क़िद किया गया था और इसकी वजह साफ ज़ाहिर है कि बीआरएस में जितने भी मुस्लिम क़ायदीन हैं, ये बीआरएस सरकार ने उनको अक्सर नज़रअंदाज कर दिया था और अब हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा हो चुका था कि अब आने वाले इलेक्शन में मुसलमान उससे बज़न आ चुके हैं और ख़ुद मुस्लिम क़ायदीन अपनी पार्टी से दूर हो चुके हैं। तो चुनाचे उनको फिर ख़रीब लाने के लिए एक हरबा इस्तेमाल किया गया और इसमें कोई ख़ास बात यहाँ पर सामने नहीं आई, बल्कि वही पुराना रिकॉर्ड दोहराया गया कि केसीआर साहब सेकुलर है, तेलंगाना के अवाम जो है ना सबसे ज़्यादा खुश है और मुसलमानों के लिए केसीआर ने ये किया वो किया फलाना किया, ये क़सीदे जो है ना पढ़ते गए और बिलखुसूस हमारे हरीश राव साहब और होम मिनिस्टर महमूद अली साहब ने बराबर जो है ना अपने केसीआर की क़सीदा ख़ानी की और ये बताते गए कि केसीआर ने मुसलमानों के लिए ये जो ना कारनामे अंजाम दिए। तो मैं ये दोनों क़ायदीन से सवाल कर रहा हूँ कि आप लोग ये भी कहना था कि केसीआर ने वक्फ बोर्ड की इमलाक को तबाह कर दिया और केसीआर ने रियासत के 10,000 अइम्मा मौज़ूरीन के साथ धोखा दिया। कितनी बड़ी शर्म की बात है कि रमज़ान में जब मैं हरीश राव साहब से उनके मकान पर मुलाकात किया तो उस वक्त 2 महीने के एजाज़े जारी हुए, उसके बाद से आज तक 4 महीने के जो ना बकाया हो चुके हैं। और हमारे हरीश राव साहब ये कह रहे हैं कि केसीआर साहब के पास हिंदू मुसलमान दोनों बराबर है। तो क्या हमारे हरीश राव साहब आप ये बता सकते हैं कि हमारे पुजारियों को क्या इसी तरीके से जो ना बकाया रखा गया है? हद तो ये हो गई कि पंडितों को भी 5-5 हज़ार रुपये पाबंदी से दिए जा रहे हैं और हमारे जो है ना अइम्मा मौज़ूरीन के साथ ये खिलवाड़ किया जा रहा है। आज फाइनेंस कॉरपोरेशन के पास कोई जो है ना बजट नहीं है। अब ऐलान किया जा रहा है कि बैंक के लुज़ूम को हटा दिया जाएगा। कब हटाएंगे आप? अब ये इलेक्शन के बाद की बात है। यानी फिर चॉकलेट पॉलिसी, बीआरएस की यही चॉकलेट पॉलिसी इब्तिदा से रही है कि मुसलमानों को बेवकूफ़ बनाया जाए और उनके वोट बटोरे जाए। बताइए आप, उर्दू ज़बान का आपने क्या हशर कर दिया? खुद आपके सेक्रेटरीट में उर्दू नामो निशान की कोई चीज़ नहीं है। ये है आपके साथ आपकी जो ना उर्दू से दोस्ती, ये है आपके मुसलमानों से दोस्ती। आज उर्दू एकेडमी में कोई फ़ंड नहीं है। अरे शर्म की बात तो ये है कि जो अवार्ड दिए गए उसकी रकम भी जो है ना कब मिली, कैसे मिली और मिली या नहीं मिली वो आप खुद जो है ना बेहतर जानते हैं। यानी माइनॉरिटीज़ के इदारों को आप बिल्कुल जो है ना ठप करके रख दिए हैं और वक्फ बोर्ड में चोरों को जो है ना बिठा दिया गया है और वहाँ पर कोई पुरसाने हाल नहीं है। अरबों रुपए की जायदाद को लूटा जा रहा है, लेकिन हुकूमत जो ना टस से मस नहीं होती, बल्कि क्योंकि इनके खुद एमएलए, इनके खुद एमपियाँ, इनके खुद कारिंदे वक्फ बोर्ड को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। ये आप इनाम दिए हमारे केसीआर साहब, मुसलमानों को ये आपने तोहफा दिया है। और आज आप जो है ना 10 यूनिवर्सिटी में एक भी जो ना मुस्लिम वाइस चांसलर को नहीं रखा। पब्लिक सर्विस कमीशन में से मुस्लिम नुमाइंदगी को ख़त्म कर दिया। कहाँ गया आपका इस्लामिक सेंटर? केसीआर साहब जवाब दीजिए। आप वादा किए थे 12% छोड़ दीजिए, आप उर्दू को जुडिशनल पावर का आपने वादा किया था, कहाँ गया वो? अजमेर शरीफ में रुबात कहाँ गया? आज तक 10 साल हो गए हैं, अभी तक बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। जबकि केरला में आप जो ना मंदिरों के भक्तों के लिए वहाँ पर बिल्डिंगें तामीर कर दिए। ये है आपके मसावत,
یہ ہے آپ کے سامنے ہندو مسلم دونوں برابر آپ جو کہتے آ رہے ہیں. ارے کتنا جھوٹ بولو گے, کتنا دھوکہ دو گے. اب آپ کے یہ جھوٹ اور فریب کے جال میں مسلمان آنے والے نہیں ہیں, مسلمان آنے والے نہیں ہیں. آج ہمارے اسٹیٹ کے ملازمتوں میں مسلمانوں کا تناسب کیا ہے؟ آپ جس بھگوان کو مانتے ہیں اس کی قسم کھا کر بولیے کہ آپ نے مسلمانوں کے ساتھ انصاف کیا ہے؟ کیا آپ نے مسلمانوں کے بنیادی حقوق کو دیا ہے؟ آپ جس کو مانتے ہیں ان کی قسم کھا کے بولیے. آپ مسلمانوں کو صرف رمضان میں افطار پارٹی اور 200 روپے کے کپڑے دے کر آپ نے بہلایا ہے. آج اردو مدارس کا کیا حال ہے بتائیے آپ. آج جو ہے نا آپ بڑے زور و شور سے بولتے ہیں کہ ٹملیس کے ذریعے ہم جو ہے نا اتنے مدرسے چلا رہے ہیں. کیا کوئی بھی ایک بلڈنگ ذاتی ہے اور اس بلڈنگوں کے کرائے ادا ہو رہے ہیں؟ کیا وہاں پر تعلیمی نصاب جو ہے نا برابر جاری ہے؟ آپ خود بتلائیے. ہمارے ہوم منسٹر صاحب کب تک آپ قصیدے پڑھیں گے؟ اب آپ بے فکر رہیے, 4 مہینے ہیں آپ کے. اس کے بعد میں آپ جس کے قصیدے پڑھتے تھے وہی آپ کو کونے میں بٹھانے والے ہیں, کیونکہ اب آپ کو آئندہ کوئی چانس, پہلے تو یہ حکومت ہی نہیں بننے والی ہے, یہ BRS جو ہے نا یہ خود جو نا موکھی کھانے والی ہے. تو آپ کا کیا حال ہوگا آپ بہتر جانتے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو حکومت کے بڑے عہدوں پر فائز ہیں انہوں نے صرف اپنے آقا کو خوش کیا ہے. اب اپنے آقا کو جو ہے نا ہاتھ کو چومتے رہے, پیروں کو پڑھتے رہے, امام ضامن بنتے رہے, لیکن مسلمانوں کے لیے آپ نے حق کی آواز نہیں اٹھائی. تو یہ مسلمان یہ کبھی معاف نہیں کریں گے. اور یہ بھول جائیے کہ اب آنے والے الیکشن میں BRS کو جو ہے نا اکثریت ملے گی, وہ حکومت بنائے گی, کیونکہ تمام مسلمانوں کے خاص طور سے مظلوموں کے جو نا بددعائیں جو نا یہ حکومت کے ساتھ ہے. 10,000 ائمہ موذنین اور 5,000 جو زیر التوا درخواستیں ہیں, اتنوں کے بددعائیں جو نا آپ کے ساتھ ہے. اور جو وقف املاک کو لوٹا گیا ہے, مسلمانوں کی معیشت کا ایک ادارہ, اور وہ بھی آپ تباہ کر دیے. آج مساجد شہید ہوئے, اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. امبر پیٹ کے خانہ مسجد دوسری کا تعمیر کرنے کا محمود علی صاحب اب وعدہ کیے تھے, کیا ہوا بتائیے آپ؟ وہاں پر فلائی اوور تعمیر ہو رہا, لیکن مسجد کا اتا پتہ نہیں ہے. اور ابھی تک سیکریٹریٹ کی مساجد کا صرف ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے, صرف ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے. اگر تعمیر بھی کر رہے ہیں تو کس کے اوپر احسان کریں آپ؟ کس کے اوپر احسان کر رہے ہیں؟ یہ آپ کا کوئی کارنامہ نہیں ہے, بلکہ اپنے جرم کو چھپانے کے لیے آپ نے جو نا یہ کام کیا ہے. آپ کوئی قابل شاباشی نہیں ہے, آپ کی حکومت کوئی قابل شاباشی نہیں ہے, کیونکہ مسلمانوں کے لیے BRS سرکار نے 10 سال میں کوئی کارہائے نمایاں جو نا انجام نہیں دیا. معیشت کو تباہ برباد کر دیا گیا, مسلمانوں کے حقوق کو پامال کر دیا گیا, اور اردو کو اس کو جو نا اس کو مقام سے اس کو گرانے کی کوشش کی گئی ہے. لیکن تم کیا گرا سکو گے؟ ارے جو گرانے کا سوچے تم خود ہی گرنے والے ہو, تم خود ہی جو ہے نا برباد ہونے والے ہو, تمہاری حکومت ختم ہونے والی ہے. اب ان مسلم قائدین جو کل سیشن میں اس آس سے آئے تھے کہ اب تو بھی ہمارے کو کچھ ملے گا, کچھ ملنے والا نہیں ہے, کیونکہ یہ حکومت رہنے والی نہیں ہے, تو تمہارے کو کیا ملنے والا ہے؟ 9 سال سے آپ کو جو پس پردہ ڈال دیا گیا تھا, آج آپ کو بلا کر اگر اسٹیج پہ بٹھایا جا رہا ہے تو یہ سمجھ جاؤ یہ جو نا بیوقوف بنانے کا ایک حربہ ہے. اور اگر ابھی بھی غیرت ایمانی اگر BRS کے جتنے بھی ممبران ہیں اور جتنے بھی کارکن ہیں ان میں غیرت ایمانی جو نا ہے, تو پھر آپ اس پارٹی کو خیرباد کہیے اور اپنی ایک طاقت بنیے, تاکہ جو ہے نا آنے والی جو بھی حکومت ہو وہ مسلمانوں کے مسائل کو نظر انداز نہ کر سکے. تو جیسا کہ آپ نے دیکھا ناظرین کیا ہو رہا ہے دیش اور دنیا میں. اسی طرح کے لیٹسٹ نیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریے, شیئر کریے, سبسکرائب کریے, اور ہمیں دیجیے اجازت.